याद रखो, अल्लाह की तरफ से जब गैबी मदद आती है तो कुछ खास इशारे और निशानियां अचानक जाहिर होने लगते हैं। जब अल्लाह की मदद आती है तो आपकी दुआएं कबूल होने लगती हैं, आपको ईमान की ताकत का एहसास होता है और आपको अपनी मुश्किलात का हल मिलता है। याद रखो, जो करीब होता है मदद के लिए इसे ही पुकारा जाता है, और रब से ज्यादा कोई बंदे के करीब नहीं। वो सबसे पहले सुनने वाला और सबसे पहले जान लेने वाला है। इसे लफ्जों में कहने की जरूरत नहीं, इसे लिख कर दरखास्त देने की भी जरूरत नहीं है, उसे दलीलें भी नहीं चाहिए कि हमें मदद क्यों चाहिए। इस जात तक पहुंचने के लिए बस उसे पुकारना पड़ता है। वो सबका दोस्त है, सबका मददगार है। अल्लाह जानता है कि आपकी खामोशी कौन से राज और दुख छुपाती है। वो जानता है किस चीज की तलब आपको घायल कर रही है। वो तो अल खबीर है, यानी हर चीज से बाखबर। वो जानता है आपने कितना सब्र किया है। अपने आप को मुतमईन रखें, क्योंकि वो सुनने वाला और दुआएं कबूल करने वाला है। वो जब देखता है तुम्हें जार जार रोते हुए, वो जब देखता है नामुमकिन के बावजूद इस पर यकीन करते हुए, वो जब देखता है तुम्हें सब्र की आखिरी हदों पर भी इसका दर खटखटाते हुए, तब वो तुम्हारी अर्ज सुन लेता है, तब अल्लाह कुन के देता है। जब अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया है कि मुझसे मांगो, तो फिर इंसान क्यों मायूस होता है? फिर भी इंसान अल्लाह को छोड़कर इंसानों से क्यों उम्मीद लगाता है? जब तक अल्लाह ना चाहे कुछ हासिल नहीं हो सकता, और जब अल्लाह राजी हो जाए तो फिर कुछ ला हासिल नहीं रह सकता है। इसलिए दुआ यकीन से मांगो और फिर सब्र करो कि तुमने मालिक कायनात से मांगा है, जिसके पास तुम्हें देने के लिए वसी खजाने हैं। वो तो बस तुम्हारी पुकार का मुंतजिर है। देखो, जब अल्लाह अपने किसी बंदे से कोई शय लेता है तो तो इस भरकर बेहतरीन शय आता फरमाता है, या इसी शय को इंतहाई खूबसूरत तरीके से वापस लटो दे लेता है, जैसे इंतहाई खूबसूरत अंदाज में लुटाया था उसने यूसुफ अलैहिस्सलाम को यकूब अलैहिस्सलाम के पास। और पता है, सारी बात दुआ, सब्र और तवक्कल ही की तो थी। यकूब अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से उम्मीद लगाई और अल्लाह ने उनके लिए मौजिज़ा कर डाला। तुम भी इस रब से उम्मीद लगा कर तो देखो, तो बेहतर लेकर तुम्हें बेहतरीन से नवाज देगा। तो बेहतर को बेहतरीन बनाकर बहुत खूबसूरत अंदाज में तुम्हारे पास वापस ले आएगा। रब सबको देता है, वो किसी को इनकार नहीं करता, लेकिन रब इसके लिए खास एहतिमाम करता है जिसने उम्र भर अपने रब के लिए एहतिमाम किया हो। देखें कि रब बहुत शर्म व हया वाला है। जिस बंदे ने सारी उम्र किसी की मदद करने से इनकार नहीं किया, रब उसे कैसे इनकार करेगा? जिसने अल्लाह की मोहब्बत के लिए बंदों से मोहब्बत की, उनके लिए आसानियां पैदा की, रब इस बंदे के खिले हुए हाथों को अपनी मोहब्बत से भर देगा जो शाकरीन में से हो। और फिर ऐसा बंदा अपनी जरूरत अपने रब को बताए तो रब कहे कि ऐसा साबिर व शाकिर बंदा हाथ फैलाकर बैठा है, इसके हाथ गिरने से पहले इसे कबूलियत से नवाज दिया जाए। याद रखो कि दुआ एक इबादत है और उसका वजू हमारी बंदगी है। अपनी बंदगी में कमाल को पहुंच जाएं और दुआओं की कबूलियत के मौजिज़ात देखें। अल्लाह सुब्हाना व तआला हर दम तुम्हारे साथ है। वो तो तुम्हारी आंख में आने वाली एक नन्ही सी बूंद से भी वाकिफ है। तुम क्यों परेशान हो जाते हो? क्यों लोगों के ताने, उनके दिए गए जख्म इतने बड़े लगते हैं कि तुम खुद को तकलीफ देते रहते हो? क्या तुम्हारे रब ने तुम्हें इसलिए तख्लीक किया था कि तुम हर बात को दिल पर ले लो? तुमने रब को समझा ही नहीं कभी। क्या तुम्हारे लिए रब काफी नहीं है? तुम्हें लगता है कि वो तुम्हें बेयारो मददगार छोड़ देगा। नहीं, वो तुम्हें कभी एक छोटे से, बिल्कुल छोटे से लम्हे के लिए भी अकेला नहीं छोड़ता, बल्कि ये तुम ही हो जो उसे छोड़कर दुनिया में गुम हो जाते हो, इन भूल भलियों में खो जाते हो। फिर ना वो तुम्हें मोहलत देता है, बल्कि असलियत दिखाता है दुनिया वालों की। तुम घूमते जाते हो उन भलियों में और रास्ते तलाशते रहते हो, लेकिन तुम्हें रास्ता नहीं मिलता कहीं से भी। बाहर निकलो तो वो तुम्हें अपने रहम की चादर में ढांप लेता है। और जानते हो वो ऐसा क्यों करता है? क्योंकि जब तुम थक जाते हो ना, तो फिर उसके रहम की चादर ही तुम्हें पनाह दे सकती है।
اس لیے پھر وہ تم پر رحم کر دیتا ہے، اور وہ ایسا اس لیے کرتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ابھی تم نصیحت پکڑ لو، شاید ابھی آ جاؤ، اور جب تم نہیں نہ آتے تو پھر وہ نہ انہیں لوگوں اسی دنیا کو تمہارے لیے آزمائش اور درد کا ذریعہ بنا دیتا ہے۔ وہ تو تمہیں اپنے پاس بلانے کے بہانے ڈھونڈتا ہے، اپنے سامنے دیکھنا چاہتا ہے تم کو، اس لیے تکلیف دیتا ہے۔ تکلیف کوئی بھی ہو، جیسی بھی ہو، چاہے وہ ایک کانٹا چھنے کی بھی ہو، تو دل چھوٹا مت کیا کرو، فوراً اللہ کو بتا دیا کرو، اس کے حوالے کر آیا کرو، سب کچھ خود مت سلجھایا کرو، اپنا سب کچھ مالک کے سپرد کر دیا کرو، پھر مالک جانے اور اس کے کام۔ ہاں، محبت کرتا ہے نہ تم سے، تو اسے اچھا نہیں لگتا کہ تم خود کو تکلیف دو، وہ تمہیں ہنستے دیکھ کر بہت خوش ہوتا ہے۔ بھلا محبت کرنے والا رب کبھی تکلیف میں دیکھ سکتا ہے؟ تم کہتے ہو کہ اس نے یہ غم مجھے ہی دینے تھے، ہاں، کیونکہ یہ تمہارا اللہ سے تعلق مضبوط کرتے ہیں۔ لوگوں کی پرواہ کیوں کرتے ہو؟ اپنے اللہ کی کیوں نہیں کرتے کہ اسے کیا یہ اچھا لگے گا کہ تمہارے یہ آنسو لوگوں کے آگے بہیں؟ نہیں، کبھی دنیا کی پرواہ مت کرو، یہ صرف دھوکہ ہے، اور جانتے ہو یہ تمہارا رب تم سے کہتا ہے، اس پر یقین کر کے ایک بار ضرور دیکھنا۔ ہاں، اپنے سارے غم، سارے آنسو، سارے کے سارے صرف رب کے در پر بالینا، تمہیں روکے گا نہیں، ڈانٹے گا بھی نہیں، بیزار بھی نہیں ہوگا، تھکے گا بھی نہیں۔ تم بتاتے بتاتے تھک جاؤ گے، یہاں تک کہ تم سب کچھ بتا دو گے، مذاق بھی نہیں اڑائے گا تمہاری کسی بات کا، تمہیں اپنی بات ختم کرنے کا بھی نہیں کہے گا، بس خاموشی سے چپ چاپ سنتا رہے گا، اور کسی کو تمہاری باتیں بتائے گا بھی نہیں، بلکہ اپنے پاس سنبھال کر رکھ لے گا، اور جب سب کچھ بتا کر فارغ ہو جاؤ تو پھر تم دیکھنا وہ تمہیں کیسے اپنی پیاری سی میٹھی سی رحمت والی آغوش میں لے گا، اور تمہیں میٹھی سی پیاری سی نیند سلو دے گا۔ جب بندہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے تو امتحان ہوتے ہیں کہ وہ کتنا ثابت قدم ہے۔ ثابت قدمی ایسی صلاحیت ہے کہ جس کے بعد مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں۔ وہ جان لیتا ہے کہ ہر مشکل ہمیں پہلے سے زیادہ مضبوط بنانے کے لیے ہے۔ مشکل کا انعام آسانی ہے، اور آسانی کے بعد ایک اور امتحان آتا ہے، اور اس طرح زندگی آگے بڑھتی ہے۔ مشکلات اور آسانیاں دراصل زندگی کی دو طرزیں ہیں۔ جب تک آدمی مشکل کو مشکل اور آسانی کو آسانی سمجھتا ہے، ان دونوں طرزوں میں رد و بدل ہوتا رہتا ہے۔ جو اصول ان دو طرزوں سے آزاد کرتا ہے وہ ہر شے کو من جانب اللہ سمجھ کر زندگی گزارنا ہے۔ جو لوگ ہر کام کا رخ اللہ کی طرف کر دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو بصیرت عطا فرماتے ہیں۔ ذہن کا فرما برداری سے نافرمانی کی طرف جانا ناشکری ہے۔ جس وقت ذہن نافرمانی کی طرف راغب ہو تو سمجھ جانا چاہیے کہ یہ نافرمانی کا پیٹرن ہے۔ شکر کرنے سے آدمی صبر کرنا سیکھتا ہے، اور صبر اثار و قربانی کے ساتھ یہ یقین ہے کہ اللہ میرے ساتھ ہے۔ ذکر، شکر اور صبر ایسا عمل ہے جو ذہن کو شکوک و شابات اور منفی سوچوں سے دور رکھتا ہے۔